Assalamu alaikum everyone. How are you all? I hope everybody is fine. And I have been out or absent for almost 2 weeks. It was just domestic business that kept me out of my channel. So again here I am available for my students, and inshallah I'll keep uploading the videos that are left from the syllabus as well as from the English language course. Okay, today the thing we are going to do is that our next modern essay, that is on saying please by Alpha of the Plough. This is very interesting, very informative, and a very good essay that may build our character, that may let us satisfy, that may keep us morale high when we will learn the things that are present inside that essay. So this is very much important. And another thing that I am giving you a tip to appear in your exams is that कि BA स्टूडेंट्स के जो एग्ज़ाम्स हैं वो ऑनलाइन होंगे और MCQs फॉर्म में होंगे. Until or unless you don't do the text reading, you are not going to pass through your exams. So एक तो text reading जो है उसको make it your habit, आप उसको अपनी habit बनाएं, because vocabulary is very much important. उसमें जो difficult words हैं vocabulary के वो learn करें. And inshallah I'll try कि मैं vocabulary से related जो मैंने session start किए थे उनको दोबारा रीस्टार्ट करूं. और इसके अलावा जो है आपके टेक्स्ट की बहुत सी इम्पॉर्टेंट बातें होती हैं जो हमें इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस के नाम पे सिखा दिए जाते हैं या पढ़ा दिए जाते हैं. एंड द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स और इम्पॉर्टेंट कोटेशंस जो होती हैं वो मिस हो जाती हैं. जबकि जो MCQs फॉर्म में पेपर होता है वो थॉरोली टेक्स्ट एनालिसिस बेस्ड होता है, और उसके लिए आपको टेक्स्ट रीडिंग एक तो मस्ट करनी चाहिए. सेकेंडली आई एम ट्राइंग कि मैं टेक्स्ट से रिलेटेड ही वीडियो अपलोड करूं, उससे हट के कुछ भी एक्स्ट्रा मटेरियल जो है वो ना हो, बिल्कुल उससे रिलेटेड हो. आपको इम्पॉर्टेंट कोटेशंस दी जाएं, आपके वर्ड्स की वोकैबुलरी आपको सिखाई जाए ताकि आप कुछ अपने एग्ज़ाम्स में अच्छे से अपीयर हो सकें. सो स्टे कनेक्टेड एंड कीप वॉचिंग. जिन स्टूडेंट्स तक ये मैसेज पहुंचता है वो नेक्स्ट स्टूडेंट्स के साथ शेयर कर दें ताकि सबको फ़ायदा हो. सो आते हैं वापस अपने ऐसे की तरफ. ऑन सेइंग प्लीज़, यानी कि प्लीज़ कहने पे, मेहरबानी करके कहने पे. इसमें हम करेंगे कि ऐसे में क्या बात बयान की गई है, टेक्स्ट एनालिसिस करेंगे, मेन पॉइंट्स निकालेंगे, और इस ऐसे का जो मैसेज है वो बहुत इम्पॉर्टेंट है. और फिर इन द एंड ऑफ द ऐसे हम ये भी देख लेंगे कि इसके इम्पॉर्टेंट जो काम हैं करने वाले क्वेश्चंस हैं वो कौन कौन से हैं. ये हमारे लिए करना बहुत ज़रूरी है. टेक्स्ट एनालिसिस पे आपने ज़रूर फोकस करना है, और जो स्टोरी है उस पे भी फोकस करना है कि इसमें क्या बयान किया गया है. सबसे पहले यहाँ पे बात हुई है इम्पॉर्टेंस ऑफ सोशल मैनर्स की. सॉरी, प्लीज़ एंड थैंक यू इन लाइफ, कि हमारी ज़िंदगी में ये जो छोटे छोटे लफ्ज़ हैं, अपरेंटली दीज आर वेरी स्मार्ट वर्ड्स, वेरी स्मॉल वर्ड्स, लेकिन इनकी जो हमारी लाइफ में इम्पॉर्टेंस है दैट इज़ सो हाई. लाइक ये बहुत इम्पॉर्टेंट हैं. सॉरी, प्लीज़ और थैंक यू, ये हमारी लाइफ को प्लेजेंट कर देते हैं. ओके, टेक्स्ट की तरफ हम वापस आते हैं. तो टेक्स्ट यहाँ से स्टार्ट होता है कि यंग लिफ्ट मैन एक सिटी ऑफिस में होता है. उसने एक पैसेंजर को, एक मुसाफिर को लिफ्ट से बाहर फेंक दिया और वो इंजर्ड हो गया, और वो उसे पुलिस के पास ले गया, और पुलिस ने उसके ख़िलाफ़ जो है वो एक्शन भी लिया. अब ये क्या था, रीज़न क्या थी कि जो शिकायत करने वाला है लिफ्ट में जिसने सवार होना था, पैसेंजर था, उसने लिफ्ट मैन को जस्ट इतना कहा कि टॉप, कि मुझे ऊपर पहुंचा दो, लाइक मैंने ऊपर जाना है. तो जो लिफ्ट मैन था, जो ऑन ड्यूटी पर्सन था, उसको ये बहुत अनप्लेजेंट लगी, बहुत बुरा लगा उसे कि इसने मुझे टॉप प्लीज़ क्यों नहीं कहा, क्योंकि जब उसने सिर्फ टॉप बोला तो उसे ये रूड लगा. अगर वो टॉप प्लीज़ कहता तो थोड़ी प्लेजेंटनेस आ जाती, थोड़ी रिक्वेस्ट भी आ जाती, और अगले बंदे को ऑनर भी फील होती, तो वो उसे सही करके करता. लेकिन ये चीज़ जो है, ये इसे अपनी डिसकर्टसी उसने ख्याल किया कि ये तो मेरी डिसरिस्पेक्ट है, असॉल्ट है. उसने उसे लिफ्ट से बाहर फेंक दिया, और फिर उसके ख़िलाफ़ जो है पुलिस में एक्शन लिया गया. यहाँ पे राइटर कहता है कि हमारे पास जितने भी
سوشل اوفینسز ہوتے ہیں. ہم کسی کو ڈسٹرب کرتے ہیں, کسی کی آنر خراب کرتے ہیں, کسی کو ابیوز کرتے ہیں, کسی سے روڈلی پیش آتے ہیں, تو اس کے لیے کوئی لا نہیں بنا جو ہمیں روک لے. یہ ہمارے خلاف لا ایکشن میں نہیں آ سکتا, کیونکہ جو فزیکل انجریز ہوتی ہیں, آپ کسی کو فائر کر دیں, کسی کو مار دیں, کسی کو کچھ کہہ دیں, تو اس کے لیے جو ہے ہر لا حرکت میں آ جاتا ہے, اس کے لیے ہر قانون ہے. اس کے لیے آپ عدالت کا دروازہ کھٹکھٹا سکتے ہیں, پولیس کے پاس جا سکتے ہیں, FIR ہوگی. یہاں پہ تو یہ بات ہوتی ہے. پھر وہ آگے کہتا ہے کہ جو فزیکل انجری ہے یہ سون پاسز اوے, کہتا ہے کہ یہ تو بہت جلدی ختم ہو جاتی ہے, لیکن جو مورل انجری ہے, آپ کسی کو جو دکھ پہنچاتے ہیں, کسی کی بدتمیزی کرتے ہیں, ابیوز کرتے ہیں, کسی کی پبلک اوفینس کرتے ہیں, یعنی کسی کے ساتھ روڈلی پیش آ جاتے ہیں, تو وہ اسے ہمیشہ یاد رہتا ہے, اس کا سارا دن خراب ہو جاتا ہے, سارا دن سپوائل ہو جاتا ہے. پھر وہ ایگزامپلز دیتا ہے کہ آپ کا سارا جو دن ہے اس میں یہ زہر گھول دیتا ہے. پھر وہ کہتا ہے کہ یہ جو بیڈ مینرز ہیں یہ انفیکشیس ہوتے ہیں, کہ ہو سکتا ہے کہ ایک پرسن اپنے گھر سے نکلا تو اس کی بیوی جو ہے وہ شیف پہ غصہ تھی, کیونکہ شیف نے کھانا نہیں اچھا بنا کے دیا. بیوی نے پھر جواباً جو ہے وہ غصہ اپنے ہسبینڈ پہ نکالا, ہسبینڈ نے آ کے اپنے ورکرز پہ نکالا, پھر وہ ورکرز جو ہیں وہ آگے سے کسی PN پہ نکالیں گے. پھر اس طرح یہ جو غصے کا سرکل ہے اور یہ جو ان پلیزنٹنس کریٹ کرنے کا سرکل ہے, یعنی کہ ایک دوسرے کے اوپر غصہ نکالنے کا سرکل جو ہے, یہ سرکولیٹ ہوتا رہتا ہے, ایک سے دوسری جگہ بہت جلدی پہنچتا ہے. پھر وہ کہتا ہے اگر غصہ اور بدتمیزی اور ان پلیزنٹنس زندگی میں اس طرح مکس ہو جاتی ہے, گھل جاتی ہے, تو جو گڈ مینرز ہیں, جو اچھے اخلاقیات ہیں, وہ بھی اس طرح زندگی میں خوشیاں لاتے ہیں. وہ ایگزامپلس دیتا ہے کہ کس طرح وہ ایک دن بس میں سوار ہوا تھا تو اس کے پاس پیسے نہیں تھے, تو اسے کنڈکٹر نے فری آف کاسٹ ٹکٹ دیا تھا کہ کبھی پھر آپ سوار ہوئیے گا تو دے دیجئے گا. تو یہ چیز اسے اتنی اچھی لگی کہ اس نے ساری زندگی اس کو یاد رکھا اور اس کا مائنڈ بہت فریش رہا, اس کے مائنڈ میں ایک اچھا امیج کریٹ ہو گیا. پھر وہ ایک اور کہتا ہے کہ چیسٹر فیلڈ ایک دفعہ جا رہا تھا تو ایک روڈ فیلو جو ہے وہ دوسری سائڈ سے آ رہا تھا, تو ابھی روڈ پکے نہیں تھے, کیچڑ تھا پوری گلی میں. تو چیسٹر فیلڈ کو ایک دوسری سائڈ سے آ رہا ہے, تو اس روڈ فیلو نے کہا کہ میں دیوار یعنی اس در سے گزرنے کا راستہ کسی کو نہیں دیتا, جبکہ چیسٹر فیلڈ نے کہا کہ میں دے دیتا ہوں. یعنی اس نے راستہ دے دیا, بدتمیزی نہیں کی, اس کو کیچڑ میں جواباً نہیں پھینکا. تو یہ کیا ہوا کہ ہمیشہ کے لیے ایک اچھی اگزامپل کریٹ ہو گئی, جھگڑے سے بچ گئے. کیونکہ جب آپ کسی سے بدتمیزی کرتے ہیں, جھگڑا کرتے ہیں, تو آپ کو ill mannered تو کہہ دیا جاتا ہے, لیکن اگلے بندے کا پورا دن سپوائل ہو جاتا ہے, اور پھر وہ غصہ کہیں اور کسی اور صورت میں ضرور ہی نکالتا ہے. دین جو ہے یہ جو ہے چیز کہ ہم ہمیشہ ڈکٹیٹ کرتے ہیں انفیریئرز کو, سپیریئرز جو ہیں, یہ چیز بھی بہت غلط ہے. پھر وہ ان چیزوں کے بارے میں اور کہتے ہیں کہ یہ بہت سمارٹ ورڈز ہیں, بہت چھوٹے چھوٹے الفاظ ہیں, سوری, پلیز اور تھینک یو, لیکن ان کی ہماری زندگی میں بہت امپورٹنس ہے. سو گیو دیم ویلیو, دیز آر ویری امپورٹنٹ.